को समझ करके अच्छा मौका बैठ थी कि उस्मान गनी का बदला लिए बगैर हम वापस नहीं जाएंगे, उन पर रोक डालने के लिए कुफार था। लेकिन कोई कहे कि सरकार को बिल्कुल पता था। क्यों? कि जब सब बैत करने लगे तो अल्लाह के महबूब ने कहा उस्मान की तरफ से मैं खुद बैत कर रहा हूं, अपना एक दस्ते पाक। हाय हाय हाय, ये दस्त भी वो दस्त है, ये हाथ भी वो हाथ है। दिस इज द हैंड, स्पेशल हैंड। और ये ऐसा हाथ था कि जिस हाथ को रब अपना हाथ कहे। अल्लाह के, और अल्लाह का कुरान कह रहा है कि किसी मुकर्रर की बात नहीं, अल्लाह का कुरान कह रहा है कि जब इन लोगों ने आपके हाथों पर बैत की तो यदुल्लाह फौका ऐदीहिम, उनके हाथों पर अल्लाह का हाथ था। वो क्या हाथ था? नबी पाक का हाथ था ना। फरमाया यदुल्लाह फौका ऐदीहिम, उनके हाथों पर अल्लाह का हाथ था। अल्लाह के महबूब ने एक अपना दस्ते पाक, वो दस्ते मुबारक कि जिसकी शान ही कुछ और है, वो अपना हाथ ऐसे किया और दूसरा हाथ उसके ऊपर रख कर कहा कि मैं उस्मान की तरफ से बैत कर रहा हूं। हाय हाय हाय। अब मैं आपसे पूछता हूं, बैत मुर्दा की तरफ से होती है या जिंदा की तरफ से? अगर सरकार को उनकी जिंदगी का पता ना होता तो बैत क्यों करते? लोगों की बैतें तो काफी थी ना। जब लोगों की बैतें काफी थी, लेकिन ये बताना चाहा मत कोई ये समझे कि नबी को इल्म नहीं है। नबी यहां भी देखता है, वहां भी देखता है, वहां भी देखता है एट ए टाइम। इसने कहा कि ये उस्मान की तरफ से बैत। इस पे दो नुक्ते हैं। एक नुक्ता तो ये कि सरकार ने फरमाया मुझे पता है, और दूसरा नुक्ता ये कि नबी पाक को उस्मान पर एतमाद कितना है कि वो मौजूद नहीं है और उनकी तरफ से बैत कर रहे हैं। बैत किसी की तरफ से करना कोई आसान है नहीं। एतमाद देखिए कितना है। एतमाद ही था तो काफिरों के लिए नेगोशिएशन के लिए भेजा, और फिर एतमाद भी था और ये भी पता था कि वो बाहयात हैं, क्योंकि मुर्दे की तरफ से कोई बैत नहीं करता। बैत क्या थी कि हम बदला लिए बगैर नहीं जाएंगे। मैं आपसे पूछता हूँ, अजीब बात है, उधर कहते हो नबी को पता नहीं बदला जिंदा लेता है या मुर्दा लेता है। तो बैत बाकियों से ली ना, तो जनाब उस्मान गनी से क्यों? उसमें शान ये थी, है उस्मान तू आम नहीं है। जिस तरह रब ने मेरे हाथ को अपना हाथ कहा, मैं तेरे हाथ को अपना हाथ करार दे रहा हूँ, अपने हाथ को तेरा हाथ करार दे रहा हूँ। इसका माना ये है कि ये एक ऐसी मखसूस शान थी जनाब उस्मान गनी कि जिनकी अपनी ही शान, और फिर दो बेटियां नबी की उनके नका में होना। आजकल एक तबका है, मैं नाम नहीं लेता, मेरी आदत नहीं, वो बड़ा टंडोरा पीटता है कि सिर्फ एक सईदा खातून जन्नत। सईदा खातून जन्नत की बड़ी शान है, सईदा खातून जन्नत की बहुत बड़ी शान है। अल्लाह के महबूब ने फरमाया बदल तुम मिन्नी, फातिमा तो बदल तुम मिन्नी, बड़ी शान है। लेकिन ये कहना कि ये एक ही बेटी है, ये गलत है। बल्कि शिया की किताब मेरे पास यहाँ कुतुबखाने में अंदर मौजूद है, उसूल काफी में लिखा हुआ है कि सरकार की 4 बेटियां, चारों की चारों नबी पाक की बेटियां सैयदा खदीजा के बतन से, हाँ मौजूद है, और फिर मौजूद रहा है। और फिर सरकार आलम ये कहते हैं मैं पाले की 9 सरकार की अपनी बेटियां, और सरकार की अपनी बेटियां और 2 बेटियां सरकार की उस्मान गनी के अक़द में आई। पूरी दुनिया में ऐसा कोई फर्द नहीं है जिसके नका में नबी की एक वक्त में 2 बेटियां किसी भी नबी की आई। ये वो शान थी उनकी खुसूसी। और फिर अल्लाह अकबर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मत सैयदना उस्मान गनी। ये भी मेहमान है यार, कोई आगे कोई जगह दे दो। आगे इधर आगे आप बैठे, इधर आगे कोई इधर साइड पर मेहमान है भाई, ब्रेडफोर्ड से आए स्पेशल, माशाल्लाह मेहमानों की इज्जत और एहतराम भी करते। तो आप फरमाया कि अल्लाह के बंदो जरा ख्याल तो करो। फिर ये पंखे की जरूरत है, ये चला दीजिए, वो भी चला लेंगे, शेड्यूल पर भी चला लेंगे।
انہیں دیکھ کر گرمی ہوگی. پہلے کسی جمعے میں بھی اس طرح گرمی نہیں ہوئی. تو اللہ کے محبوب نے اعلان کیا, یہ چندے کا اعلان, حالانکہ میری سوچ ہے, یہ جو اکثر آپ کو کہتا ہوں, اللہ کے محبوب کو چندہ کرنے کی ضرورت نہیں تھی. خود سرکار فرماتے ہیں لو شئتم لصار معی جبال الذهب والفضہ, میں اگر چاہوں تو یہ پہاڑ سونے اور چاندی کے بن کر میرے ساتھ ساتھ چلنا شروع ہو جائے. میں چاہوں, لو شئتم تو تم کہتے ہو نبی کی چاندی سے کچھ نہیں ہوتا. سرکار فرماتے ہیں میں چاہوں تو یہ پہاڑ سونے کے بن جائیں. اور پھر ایک اور بات سنو, نکتہ, آج سے 15 20 یا 25 سال پہلے یا 30 سال پہلے, مجھے اب صحیح یاد نہیں, یہ جس پہاڑ کی طرف اشارہ کیا تھا نا, احد کے قریب سائڈ پر اشارہ کیا تھا نا سرکار نے, وہاں سے اتنا سونا نکلا ہے, اتنا سونا نکلا ہے کہ پوری زندگی اگر سعودی عرب والے خرچ کرتے رہیں تو وہ ختم نہیں ہوگا. اشارہ کیا تھا کہ یہ پہاڑ میں چاہوں تو سونے اور چاندی کے بن کر میرے ساتھ چلیں, اسی پہاڑ کے نیچے سے سونا نکلا. تو آپ پہچانے کی یہ شان ہے, لو شئتم, اگر میں چاہوں تو. اور لیکن چندہ کیوں کیا؟ چندہ اس لیے کیا تاکہ مجھ جیسے نکمے خطیب اور علماء جو چلائیں گے ادارے, انہیں چندہ کرنے کی سنت میری بن جائے. آئے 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 آئے, ورنہ انہیں چندے کی ضرورت نہیں تھی. خدا کی قسم فرشتے لے کر آ جاتے, بے شمار سامان لے کر آ جاتے, لیکن انہوں نے قیامت تک کے آنے والے ان لوگوں کے لیے جو دینی کام کرتے ہیں سنت بنا لی ہے کہ یہ بھی سرکار پیارے آقا و مولا کی سنت طیبہ ہے. سرکار نے چندے کا اعلان کیا, عثمان غنی کھڑے, حضور 100 اونٹ بیمار ساز و سامان, تنہا اونٹ نہیں. اور یہ بھی میں اکثر کہا کرتا ہوں, اونٹ نہ سمجھو, اس دور میں اونٹ عرب میں ایسے تھا جیسے آج کی مرسیڈی گاڑی ہے. ہاں, مرسیڈیز بہت اونچی کلاس کی مرسیڈیز جو ہے, اس طرح کا اونٹ وہ ہوتا تھا. اور پھر 100 اونٹ, 1 2 بھی نہیں. ہم تو آج میرے جیسا نکما ہو تو اللہ کے محبوب کے چندے کا اعلان کرے تو ہم ٹٹولتے ہیں کہ پرانا نوٹ کہاں پڑا, آج جو کہیں نہیں لگتا وہ کہاں پڑا. کسی کے پاس یورو ہوں نا, وہ بینک میں پہنچ جائے, چلو یورو یہاں دے دیتے ہیں. اس طرح یورو, کیونکہ ہم جب تھیلیاں کھولتے تو کئی یورو نکلتے ہیں, کئی ایسے نوٹ نکلتے ہیں, میں آپ کو کیا بتاؤں. لیکن ہم تو ایسا کرتے ہیں. لیکن وہ کھڑے ہو گئے, سرکار 100 اونٹ بیمار ساز و سامان بھائی, اور 1000 اشرفی. اشرفی پتہ کیا تھی؟ سونے کی ہوتی. سرکار بڑے خوش ہوئے. وہ جب بیٹھ گئے, سرکار نے پھر اعلان کیا کیونکہ زیادہ ضرورت تھی. پھر کھڑے ہو گئے, وہی کھڑے ہو گئے عثمان غنی, 100 اونٹ اور حضور بیمار ساز و سامان کے, اور 1000 اشرف. پھر سرکار خوش ہوئے. پھر جو ہی بیٹھے سرکار نے پھر اعلان کیا, پھر کھڑے ہو گئے, 100 اونٹ اور بیمار ساز و سامان کے, 1000 اشرف. پھر سرکار, حدیث پاک میں ہے کہ سرکار ایسے ان کی اشرفیاں جو پیش کی تھی نا, کیونکہ اونٹ کا تو اعلان کیا نا, مسجد میں تو 300 اونٹ نہیں نہ آ سکتے تھے, لیکن اشرفیاں پیش کی تو سرکار اپنی گود پاک میں ڈال کر ایسے ایسے کرتے تھے. اور اتنے خوش ہو کر سرکار نے فرمایا, ما درا عثمان عملا بعد هذا اليوم, آج کے دن اے عثمان تو جو بھی عمل کرے گا تجھے نقصان نہیں پہنچائے گا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, یا رسول غنی. اس لیے انہیں عثمان غنی کہا گیا. اب جو وقت چونکہ ہم نے مقرر کیا ہوا ہے وہ پورا ہو گیا. موضوع تو نہ یہ پورا ہوگا تو نہ یہ پورا ہو سکتا ہے, لیکن میں کروں کیا, جب وقت ہوتا ہے آپ نہیں ہوتے, جب آپ ہوتے ہیں تو وقت نہیں ہوتا. اب میں ایسا کہاں سے لاؤں کہ آپ کی عمر وقت بھی ہو.
وقت ہوتے ہیں تو آپ نہیں ہوتے. آپ نے بھی وہی سوئی رکھی ہوئی ہے اپنی. او جی آخر میں جانا ہے, او جی علماء کہتے رہتے ہیں, بلکہ علماء بھی نہیں, مولوی صاحب کہتے رہتے ہیں آخر نہیں جانا ہے, اور جمعہ ہی پڑھنا ہے جی, پڑھنا اب